500 साल आगे जा चुका। सहाबा भी गए, ताबईन भी गए, तबा ताबईन भी गए, खैरुल कुरून भी गया। और एक सल्जूकी खानदान है तुर्क, इनका बाप सल्जूक मुसलमान हुआ। महमूद गजनवी और सल्जूक का दौर एक है। सल्जूक की औलाद में एक बादशाह है अलप अरसलान। अल्लाह ने इसके जरिए से अपने दीन को इज्जत बख्श और अहले ईमान को इज्जत बख्शी। ये अपने सरकारी दौरे पर निकला हुआ है। इसे इत्तला मिली कि कैसर रोम रोमानोस 3 लाख का लश्कर लेकर अपनी हुदूद से निकल चुका है। आर्मीनिया कहां और इस्फहान कहां, हजारों मील का बीच में सफर। तो उसने सारे अराकीन सल्तनत को जमा किया। अब क्या किया जाए? तो सब ने कहा हम तैयार नहीं हैं, 3 लाख का लश्कर है, तो हमें पीछे हटना चाहिए और तैयारी करके फिर सामने आना चाहिए। तो अलप अरसलान ने कहा इस पीछे हटने में वो जितने कत्ल व गारत करेगा, जितनी बेटियों की इज्जत बर्बाद होगी और जितना मुसलमानों का खून बहेगा वो तो मेरी गर्दन पर होगा। तो उन्होंने कहा आपकी गर्दन पर कैसे होगा? हम तो तैयार ही नहीं है, हमारे पास असबाब ही नहीं है। वला तुल्कू बिअयदिकुम इला तहलुका, और अपने आप को हलाकत में डालना जायज नहीं है। ये शुरा चल रही। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, तो मेरी तरफ से इजाजत है, जो जाना चाहे वो जा सकता है। मैं अल्लाह के दुश्मन को इस्लामी हुदूद में दाखिल नहीं होने दूंगा। मैं अपनी जान का नजराना पेश करूंगा, उसके बाद मेरे ऊपर कोई हुज्जत ना होगी, मेरे ऊपर कोई जुर्म ना होगा। फिर वो लूट मार करें या कत्ल गारत करें, मैं अपना हक अदा कर चुका हूं। जब उसने ये कहा तो फिर उसके साथियों ने कहा अगर आपका फैसला है तो फिर हम कौन सा मौत से डरते हैं, हम भी आपके साथ हैं। तो उसने, उसका बेटा मलिक शाह उसके साथ था, उसकी उम्र थी उस वक्त कोई 12 बरस। तो उसने वसीयतनामा लिखवाया कि मुमकिन है इस जंग में मैं शहीद हो जाऊं, तो मेरे बाद मेरा बेटा मलिक शाह मेरी जगह हुक्मरान होगा और निजामुल मुल्क ये इसका वजीर होगा। और जब तक मलिक शाह बालिग नहीं होगा उमूर सल्तनत को निजामुल मुल्क चलाएगा। और फिर उसके बाद उसने अपने हरम, अपनी बीवी और बच्चों को चंद सिपाहियों के साथ वापस भेज दिया कि औरतें साथ थीं तो अगर शिकस्त हो तो कहीं इनकी इज्जत पे हर्फ ना आए। उनको इस्फहान की तरफ रवाना कर दिया और रोमानोस 3 लाख के लश्कर के साथ मैदान में उतरा। और ये कितने थे? 12,000। ये दुनिया की अजब जंग लड़ी गई है। तो जुमरात को लश्कर आमने सामने हुए तो निजामुल मुल्क ने कहा कि मेरी एक राय है सुल्तान का। क्या? कहा जंग को कल के लिए मुअख्खर करें और जुमा की नमाज के बाद निकलें कि जुमा के वक्त सारी उम्मत दुआ करेगी और हम भी जुमा के बाद अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह की गैबी मदद हमारे साथ हो। तो उन्होंने एक दिन उसको आगे बढ़ाया और जुमा की नमाज के बाद सुल्तान ने खुद नमाज पढ़ाई। क्या जमाना था, बादशाह खुद इमाम भी होते थे। नमाज पढ़ाई और उसके बाद वो घोड़े पे सवार हुआ और उसने अपनी लोहे की टोपी उतार दी और अमामा बांध लिया सर, अपने आप को मरने के लिए तैयार कर लिया, कोई चीज बीच में हायल ना हो। और पहली सफ में उसने झंडा उठा लिया। तो बाकी जान निसारों ने कहा आप पीछे हो। कहा नहीं, मेरी जान इस्लाम से ज्यादा कीमती नहीं है। और जब लश्कर आमने सामने हुए तो सुल्तान ने घोड़े से छलांग लगाई और सजदे में सर रख दिया। कहे मालिक, ऐ इज्जत देने वाले, ऐ हर चीज के बादशाह, आज हमारी इज्जत भी तेरे हाथ में है, जिल्लत भी तेरे हाथ में। तू जिसके साथ होता है वही फतह पाता है, तू जिसको छोड़ देता है वही नाकाम होता है। किल्लत और कसरत तेरे दरबार की चीज ही कोई नहीं। कम मिन फ़िअतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़िअतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। और सजदे में सर रख के वो रोया है। अब फिर उसने कहा मैं सुल्तान नहीं हूं, मैं एक सिपाही हूं, मैं मारा जाऊं तो मेरी वजह से भागना नहीं, आखिर तक लड़ते रहना और मरते रहना, ताकि हम अल्लाह के दरबार में सुरखरू होकर पहुंचे। जमीन और आसमान अश अश पुकार उठे
دنیا نے عجب نظارے دیکھے، جرأت کے، دلیری کے، جان نثاری کے، اللہ پر مر مٹنے کے، اللہ اس کے رسول کے عشق و محبت کے، عاشق ہویں عشق کماویں، دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو، سہ سہ بدیاں ہزار علامیں، کر جانے باغ بہاراں ہو، منصور جائے چک سولے جتے، جڑے واقف کل اسراراں ہو، سجدیاں سر چائیں نہ باہو، توڑے کافر کہن ہزاراں ہو، عاشق سوئی حقیقی جڑا، قتل معشوق دے مننے، سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے، بھمیں 100 تلواراں کھنے، سچا عشق حسین دا باہو، سر دتے تے راز نہ بھنے۔ اس جگہ کا نام تھا مولادگرد، مولادگرد، جہاں یہ جنگ لڑی گئی ہے۔ ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، میں تمہاری مدد کروں تو کوئی تم پہ غالب نہیں آ سکتا۔ وَإِن يَخْذَلْكُمْ، اگر میں ہی چھوڑ دوں، اگر میں ہی چھوڑ دوں، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، وہ کون ہے جو تمہاری مدد کرے؟ ٹکرا گئے حق و باطل، صلیب و ہلال، عجب جنگ ہوئی ہے۔ اب میرے اللہ کا غیبی نظام چلا ہے، ادھر جنگ نے اپنی آگ کو بھڑکایا، ادھر اللہ نے سورج کی آگ کو تیز کر دیا، اور کیسر روم جو اپنے لشکر لڑا رہا تھا اس کو اتنی شدید گرمی لگی کہ اس کو میدان جنگ میں ٹھہرنا مشکل ہو گیا۔ اس کے اوپر چھاؤں سایہ، اور اس کو ہوا دینے کے لیے 7 کنیزیں کھڑی ہوئی ہیں، اور 3 لاکھ آدمی ساتھ تھا، 1 لاکھ 7 مزدور کارندے، اور 2 لاکھ لٹیرے آئے ہوئے تھے کہ جب فتح ہو جائے گی تو پھر ہم لوٹ مار کا بازار گرم کریں گے۔ لہذا ان کو شکست کا کہیں تصور نہیں تھا، تو اس کو لگی شدید گرمی، تو وہ پیچھے ہٹا، گرمی سے بچنے کے لیے اپنے خیمے کی طرف ہٹا۔ جب وہ پیچھے چلا ہے تو اللہ تعالیٰ نے رومیوں کے دل میں ڈالا کہ ہمارا بادشاہ بھاگ گیا، ہمارا بادشاہ تو فرار ہو گیا۔ بس یہ خیال آنا تھا کہ رومی لشکر کے پاؤں اکھڑے اور وہ بھاگے۔ 12,000 3 لاکھ سے کہاں تک ٹکر لے سکتے تھے، ایک ایک کر کے شہید ہو جانا تھا، لیکن مکروا مکرا ومکرنا مکرا ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، میرے اللہ کا ایسا نظام چلا کہ رومانوس شدید گرمی سے تڑپا، پیچھے ہٹا، خیمے کی طرف جا رہا ہے تو سپاہیوں میں بات ہوئی، بادشاہ تو بھاگ گیا، بادشاہ تو بھاگ گیا۔ اگر وہ بھاگا تو ہاں، کیونکہ ان کی ساری جنگ تو کسی مقصد کے تحت نہیں ہوتی، مسلمان تو مقصد کے تحت کام کر رہا ہوتا ہے، وہ تو مقصد نہیں ہوتا صرف بادشاہ ان کا بادشاہ گیا تم بھی جاؤ۔ جو بھاگے ایک دفعہ پاؤں اکھڑ جائیں لشکر کے پھر سنبھالنا مشکل ہوتا ہے، تو رومانوس پلٹ کے آیا، لیکن اتنے میں رومی لشکر کے پاؤں اکھڑ چکے تھے۔ اور کیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے کہا، سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، کہ تم جاؤ میں ان کے دلوں میں رعب ڈال دوں گا۔ اللہ نے ایسا خوف ڈالا اور ایسا رعب ڈالا کہ 3 لاکھ آدمی دوپہر تک عصر تک، جمعے کے بعد تو جنگ شروع ہوئی، عصر تک نہیں ٹک سکے اور بھاگے، اور ہر ایک دوسرے سے آگے بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا۔ سارے مسلمان حیران پریشان ہو کے دیکھ رہے تھے کہ یہ کیوں بھاگ پڑے، یہ کس لیے بھاگ پڑے۔ اور بس میرے رب کا نظام حرکت میں آیا اور رومانوس پکڑا گیا، قیدی ہو کے آیا۔ جب سلطان کے سامنے پیش کیا گیا تو اللہ پر سلام نے پوچھا، اگر میں گرفتار ہوتا تو تو میرے ساتھ کیا کرتا؟ کہ میں تمہیں انتہائی ذلیل کرتا اور میں تمہیں ذلت کی مار دیتا۔ اللہ پر سلام نے کہا، لیکن ہمارے نبی نے ہمیں کہا ہے کہ عزت دار کی عزت کرو، میں تمہیں ذلیل نہیں کروں گا، آؤ۔ اور اسے اپنے پاس تخت پہ بٹھایا، کہا ادھر بیٹھو، کہا اس کو بادشاہی پروٹوکول دیا جائے، اس کا عزت احترام باقی رکھا، اور پھر پلا اپنا مہمان بنا کے رکھ، پھر اس کو چھوڑنے سرحد تک گیا، پھر کہنے لگا اگر پھر بھی شوق پورا کرنا ہو تو آ جانا، ہم پھر حاضر ہیں۔ اس نے کہا میں بھی پھر حلال کا نہیں ہوں اگر میں تیرے جیسے انسان کے سامنے تلوار اٹھاؤں۔